अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपको ऐसे मुस्लिम कंट्री की सैर करवाने जा रहे हैं जिसकी करेंसी का मुकाबला दुनिया की कोई कंट्री नहीं कर सकती। ऐसा मुल्क जो साइज़ में तो छोटा है लेकिन जो भी इस मुल्क में जाता है करोड़पति बन जाता है। जी हाँ, आज हम सैर करने जा रहे हैं कुवैत की। इस मुल्क की करेंसी दुनिया की सबसे महंगी करेंसी क्यों है? कुवैत का शाही खानदान कितना अमीर है? कुवैती अरबियों के रस्म व रवाज कैसे हैं? कुवैती तारीख क्या है? क्या वाकई ही पाकिस्तान के लिए वीज़े खोल दिए हैं? सद्दाम हुसैन ने कुवैत पर क्यों हमला किया? ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले हमारी आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अभी तक जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। चलें अब निकलते हैं कुवैत के एक शानदार सफ़र पर। कुवैत, जिसका ऑफिशियल नाम द स्टेट ऑफ कुवैत है, ये कंट्री मशरक़ अरब के शमाल में खलीज फारस के किनारे वाक़या है, जिसकी सरहदें शमाल में इराक और जनूब में सऊदी अरब से मिलती है, जबकि कुवैत की समंदरी सरहद ईरान के साथ मिलती है। इस कंट्री की साहली पट्टी की लंबाई 502 किलोमीटर है। अरबी ज़ुबान में इसे दौलत अल कुवैत के नाम से भी पुकारा जाता है। कुवैत अरब दुनिया का छोटा सा मुल्क है, लेकिन इसकी करेंसी दुनिया की नंबर 1 मजबूत तरीन करेंसी है, जो अमेरिकी डॉलर से भी 3 गुना ज़्यादा है। इस कंट्री की कुल आबादी 45 लाख के करीब है, जो दुनिया में आबादी के लिहाज से 128वें नंबर पर आता है। कुवैत का कुल रकबा 17,818 मुरब्बा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया के 158वें नंबर पर आता है। कहा जाता है जिस कंट्री की आबादी कम होती है वो उतना ही खुशहाल होता है। कुवैत भी उन ममालिकों में से एक है। कुवैत दुनिया के गुंजान आबाद इलाकों में आता है। कुवैत में दुनिया के अमीर तरीन लोग मौजूद हैं। कुवैत दुनिया के उन ममालिकों में से है जिसका कैपिटल और कंट्री एक ही नाम है। कुवैत सिटी मुल्क का अजीम तरीन और सबसे बड़ा शहर है। ये शहर मुल्क का सियासी, इक्तिसादी और सकाफती मरकज़ भी है। इस शहर की बुनियाद 17वीं सदी में रखी गई थी। कुवैत का नाम कोत से निकला है, जिसके मानी है समंदर के किनारे बनाया हुआ किला। इस कंट्री में बोली जाने वाली ज़ुबान अरबी है। इसके अलावा उर्दू और हिंदी भी बड़ी तादाद में बोली जाती है। इस कंट्री में आपको ज़्यादातर एशियन लोग नज़र आएंगे। नाजरीन, ये कंट्री दुनिया में अपनी करेंसी की वजह से सबसे ज़्यादा फेमस है। आज के दिन एक कुवैती दिनार पाकिस्तानी 945 रुपये के बराबर और इंडियन 290 रुपये के बराबर है। नाजरीन, सोचने की बात यह है कि क्या वजह है कि कुवैत की करेंसी दुनिया की मजबूत तरीन करेंसी है। असल में कुवैत में तेल के ज़खायर दुनिया के सबसे बड़े तेल के ज़खायर में शामिल हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक कुवैत के पास 101.5 बिलियन बैरल तेल के ज़खायर मौजूद हैं, जो दुनिया के कुल तेल के ज़खायर का तकरीबन 6 से 7% बनते हैं। कुवैत की मईशत का बड़ा हिस्सा तेल की पैदावार और दरामद पर मुश्तमिल है। कुवैत का सबसे बड़ा तेल का मैदान अल बुरगान ऑयल फील्ड है। तेल मईशत को बहुत मजबूत बनाता है और इसका असर करेंसी की कदर पर भी पड़ता है। इसके अलावा कुवैत की हुकूमत काबिल भरोसा इक्तिसादी पॉलिसियाँ बनाती है। कुवैत ने अपनी करेंसी को अमेरिकी डॉलर के मुकाबले में मजबूती से जोड़ा है। इसी वजह से आज ये दिनार दुनिया में सबसे ज़्यादा मुस्तहिक माना जाता है। नाजरीन, ऊँट की रेस अरब ममालिक में बहुत फेमस है और अरबियों को इस रेस का शौक जुनून की हद तक है, लेकिन दुनिया इस खेल से बहुत एतराज़ भी रखती है, क्योंकि रेस के दौरान इस पर बच्चे भी बिठाए जाते थे, जिससे उनकी मौत भी वाक़या हो जाती थी। लेकिन 2006 में सबसे पहले ऊँट पर बच्चा बिठाने की बजाय रोबोट बिठाकर कुवैत ने रेस का आगाज़ किया था। ये कंट्री बहुत खूबसूरत और तरक्की याफ्ता है। कुवैत एक मुस्लिम कंट्री है जहां 74% आबादी मुस्लिम है, जबकि बाकी दूसरे मज़हब के लोग भी आबाद हैं जो मुख्तलिफ ममालिक से काम के घर से आए हैं। कुवैत में एवरेज सैलरी 1200 कुवैती दिनार है, जो पाकिस्तानी तकरीबन 11 लाख रुपए के बराबर है। यही वजह है कि पाकिस्तान और इंडिया इस कंट्री में काम करने की ख्वाहिश रखते हैं। कुवैत में इस वक्त 1 लाख के करीब पाकिस्तानी आबाद हैं, जबकि इंडियन की तादाद 14 लाख के करीब है, जो कुल आबादी का 30% के करीब है। 2011 में अमेरिका के कहने पर कुवैत ने 5 मुस्लिम कंट्री के वीज़े पर पाबंदी लगा दी थी, जिसमें पाकिस्तान, ईरान, शाम, यमन और अफगानिस्तान शामिल थे। वजह ये बताई गई कि सिक्योरिटी खदशात हैं। ताहम ये पाबंदी 2021 में पाकिस्तान से हटा दी गई थी और इसकी बड़ी वजह सफारती ताल्लुकात भी हैं, जो हमेशा किसी न किसी वजह से तनाज़े का शिकार रहते थे।
اس کنٹری میں 110 سے زائد نسل کے لوگ آباد ہیں۔ کویت بھی بر صغیر کی طرح برطانیہ کی کالونی تھی۔ کویت نے آزادی 19 جون 1961 میں حاصل کی، لیکن یہاں آپ کو ایک حیرانگی کی بات بتاتا چلوں، آزادی تو 19 جون کو ملی، لیکن آزادی کا دن 25 فروری کو منایا جاتا ہے، کیونکہ اس کنٹری میں گرمیوں میں درجہ حرارت 58 ڈگری سینٹی گریڈ تک چلا جاتا ہے۔ اس کو دیکھتے ہوئے آزادی کا دن تبدیل کر دیا گیا۔ اس کنٹری میں اصل کویتی صرف 16 لاکھ کے قریب ہیں، جبکہ 30 لاکھ سے بھی زیادہ غیر ملکی آباد ہیں۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک زمانے میں کویت میں انڈیا کی کرنسی استعمال کی جاتی تھی؟ 1947 تک انڈیا کا ریزرو بینک نوٹ پرنٹ کرتا تھا۔ اس وقت کویت کی اکانومی بہت چھوٹی تھی۔ 1959 میں انڈیا نے کویت کے لیے الگ کرنسی نوٹ جاری کیے، جس کا نام گلف روپیز رکھا گیا۔ کویت میں ترقی کا سفر تیل کی فروخت سے شروع ہوا اور 1960 میں کویتی دینار کو کنٹری کی کرنسی بنا دیا گیا۔ 1752 سے کویت کا جھنڈا صرف سرخ رنگ کا تھا۔ 19ویں صدی میں سلطنت عثمانیہ کا حصہ بھی رہا۔ اس وقت اس کا جھنڈا سرخ اور درمیان میں چاند ستارہ اور کویت لکھا تھا۔ برطانیہ کے زیر نگرانی جانے کے بعد صرف کویت لکھا رہ گیا۔ 1961 میں برطانیہ سے مکمل آزادی کے بعد موجودہ 4 رنگوں والا جھنڈا بنایا گیا۔ ناظرین، آپ سب عبدالرحمن سدیس کی خوبصورت آواز سے واقف ہوں گے، جو مکہ اور مدینہ شریف کے امام ہیں۔ اس کے علاوہ شیخ مشعری راشد کی آواز بھی بہت دل فریب ہے، جن کو 2008 میں خوبصورت آواز کی وجہ سے حوصلہ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ان کا تعلق بھی کویت سے ہے۔ کویت کی ایک جامع مسجد میں امام ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ سرچ کیے جانے والا قرآن کی تلاوت میں بھی پہلے نمبر پر ہے۔ کویتی صدیوں سے اپنی روایات کو نہیں بھولے۔ شادیاں بھی خوب اختتام سے کی جاتی ہیں، مہمانوں کے لیے مارکی بک کی جاتی ہیں، دلہا اپنی روایتی لباس میں ملبوس ہوتا ہے، ہاتھوں میں گھڑی، جیب میں پین اور خوشبو کا استعمال ہر کوئی کرتا ہے۔ شادی پر کویتی رقص بھی کیا جاتا ہے۔ مہمانوں کا استقبال ماتھا چوم کر یا پھر ناک سے ناک لگا کر کیا جاتا ہے۔ شادی ہال خوشبو سے مہکتا ہے۔ کہوہ اور کھجوریں پیش کی جاتی ہیں۔ بچے یا بڑے ہاتھوں میں تلواریں یا خنجر لے کر ڈاب کی دھن میں عرب کی روایتی رقص کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ مہمانوں کے لیے مزیدار کھانے بھی بنائے جاتے ہیں۔ بڑے بڑے برتنوں میں اونٹ اور مچھلی پیش کی جاتی ہے۔ عربیوں کی ایک سے زیادہ شادی کرنا معمول کی بات ہے۔ ایسا بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ سہیلیاں ایک ہی مرد کی دلہن بنتی ہیں اور محبت سے زندگی بسر کرتی ہیں۔ جب سے کویت آزاد ہوا ہے، تب سے کویت الصبا فیملی کے پاس اقتدار ہے۔ ملک کے موجودہ بادشاہ شیخ نواب الاحمد الجبار الصبا ہیں۔ عرب ممالک میں الصبا فیملی مال و دولت کے لحاظ سے دوسرے نمبر پر ہے، جبکہ پہلے نمبر پر سعودی شاہی خاندان ہے، جس کی دولت 1.4 ٹریلین ڈالر ہے، اور دوسرے نمبر پر کویتی فیملی جس کی دولت 360 بلین ڈالر ہے، اور قطر کی رائل فیملی کے پاس 335 بلین ڈالر ہے۔ یہاں آپ کو ایک دلچسپ حقائق بتاتا چلوں، پاکستان پر برونائی قرض 128 بلین ڈالر ہے، جبکہ عرب کی ایک فیملی کے پاس اس سے ڈبل دولت موجود ہے۔ ناظرین، صدام حسین اور عراق کی پاسماندگی کا سفر خلیج کی جنگ سے شروع ہوا۔ یہ جنگ 1990 ہجری میں عراق اور کویت کے درمیان شروع ہوئی۔ 12 اگست 1990 کو صدام حسین نے کویت پر حملہ کیا اور یہ آواز رکھی، کویت میں موجود تیل پر عراق کا حق ہے۔ جب 2 مسلم کنٹری جنگ میں آگے تو تیسری قوت کو اس خطے میں آنے کا موقع مل گیا۔ عالمی برادری نے عراق پر پابندیاں لگا دی۔ عراق نے کویت سے نکلنے کا انکار کر دیا۔ 17 جنوری 1991 میں آپریشن ڈیزرٹ اسٹرانگ کے نام سے آپریشن کیا گیا، جس میں عراق کے 30 سے 35 ہزار فوجی مارے گئے، اور 28 فروری 1991 میں جنگ بندی کا اعلان ہوا۔ اس کا فائدہ امریکہ اور انگلینڈ کو ایسے ہوا کہ عرب ممالک میں سیکورٹی کے نام پر بیٹھنے کا موقع مل گیا۔ کویت میں آپ کو کوئی بھی ٹرین نظر نہیں آئے گی اور 100% آبادی شہروں میں آباد ہے، مطلب کہ اس کنٹری میں گاؤں نام کی کوئی چیز نہیں۔ کویت امیر ہونے کے ساتھ ساتھ بہت پڑھا لکھا بھی ہے۔ کویت کا لٹریسی ریٹ 96% ہے۔ اس کنٹری کی فیمس یونیورسٹی کویت یونیورسٹی ہے۔ کویت سٹی بہت خوبصورت شہر بھی ہے۔ آپ اگر پورے شہر کا نظارہ دیکھنا چاہتے ہیں تو کویت ٹاور کا ضرور وزٹ کریں۔ کویت آج ترقی یافتہ کنٹری بن چکا ہے۔ ٹیکنالوجی میں بھی کویت بہت آگے نکل رہا ہے۔ روبوٹ کی انڈسٹری بھی بڑے پیمانے پر لگائی جا رہی ہے۔ اس کنٹری میں صاف پانی کی کمی رہتی ہے، لیکن ٹیکنالوجی کی مدد سے سمندر کے پانی کو پینے کے قابل بنایا جا رہا ہے۔
इस कंट्री में खाने पीने की तमाम एशिया इंपोर्ट की जाती है, जिसमें इंडिया सरफरस्त है। पाकिस्तान से सिर्फ जानवरों को डालने वाला चारा एक्सपोर्ट किया जाता है, लेकिन ये भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता जा रहा है। पाकिस्तानी इस कंट्री में बहुत से काम करते हैं, जिसमें रेस्टोरेंट, ड्राइवर और गाड़ियों की वर्कशॉप शामिल है। पाकिस्तान के सफारती ताल्लुकात बेहतर ना होने की वजह से पाकिस्तानियों के जाने के लिए मुश्किलात हैं। नाजरीन, वीज़ा तो इस कंट्री के खुले हैं, लेकिन लगाना बहुत मुश्किल काम है और पैसा भी बहुत ज़्यादा लग जाता है। नाजरीन, ये थी कुवैत के बारे में कुछ दिलचस्प और अहम मालूमात। कुवैत के बारे में ये सब कुछ जानकर आपको कैसा लगा, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।